أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم۔ اے ساری دنیا اللہ پاک بنائیے، سانجی ہور شریک نسانی کائیے۔ بولو تو صحیح ذرا تھوڑا تھوڑا ساتھ دیو۔ اے ساری دنیا اللہ پاک بنائیے، سانجی ہور شریک نسانی کائیے۔ مرغی دے وچ انڈا نہ روشن دان اس دا، روزی پیا دیندا اوتے اک نگران اس دا، تے ڈائی کیتی فٹ تے رکھیا سچائے، چوں چوں کردا باہر نکلیا بچائے، تے بلی ویخ کے ماں ول پجدا نسدائے، آ گیا دشمن مانو دسدائے۔ اے سجن دشمن دی کنے گل سمجھائیے، سانجی ہور شریک نسانی کائیے۔ اور پتھر دے وچ کیڑا نہ ڈنڈی بنائے، اور پتھر دے وچ کیڑا نہ ڈنڈی بنائے، رزق پہ کھاندا اوتھے ون سونائے، رزق پہ کھاندا اوتھے ون سونائے۔ اے نرم نرم اے کیڑا پتھر وچ وسدا اے، پتھر دے وچوں نکل کے گلاں دسدا اے۔ لاہوریو گلاں کنیاں پیاریاں دسدا اے۔ اللہ نے کیڑے نو عقل کنی کو دتی اے، سوچ کنی دتی اے، وجود کنا دتا اے۔ کیڑا بول کے زبان حال کی آندا اے، بس اکو دی ایتھے پہنچ رسائی اے، سانجی ہور شریک نسانی کائیے۔ سامعین محترم، بزرگوں، دوستو، میں انشاءاللہ الرحمن بالاختصار چند ایک اہم ترین پیغام تواڈے سامنے رکھاں گا۔ بڑا لمبا سفر کر کے اللہ دی رضا واسطے آئے تے تسی بھی مبارک دے حقدار ہو کہ اے وقت جڑا ہے نماز تو بعد بندے دا دل کردا ہے، بندہ بڑھاپے اندر ہوئے تے بڑھاپے والی سوچ ہوندی ہے کہ یار جلدی جلدی ہوئے تے گرم بستر دے اندر جا کے لیٹ جائیے، سکون کریے، تے جوانی ہوئے تے ویسے ہی بندے دا دل کردا ہے کہ بسترے چوں نکلے ہی نہ، جو ماحول ہے۔ لیکن خوش نصیب ہو تسی کہ رب دے گھر اندر آ کے عشاء دی نماز با جماعت پڑھیے، اور پڑھن تو بعد اللہ دا قرآن سننے واسطے بیٹھے ہو۔ سونے نبی سلطان پوری کائنات دے سردار، میرے اور تواڈے دلاں دی رونق تے ٹھنڈک تے بہار جناب محمد۔ درود پڑھیا کرو، جڑا بندہ درود نہیں پڑھدا نا
उस शख्स नालों जालम बंदा इस कायनात अंदर है ही नहीं। जिहड़ा बंदा दरूद नहीं पढ़दा ਉਹਦੇ ਨਾਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲੋਂ ਇਸ ਕਦਰ ਜ਼ਾਲਮ ਬੰਦਾ ਇਸ ਕਾਇਨਾਤ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ, ਕੰਜੂਸ ਬੰਦਾ ਇਸ ਕਾਇਨਾਤ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ। ਬੜੇ ਬੜੇ ਕੰਜੂਸ ਹੋਣਗੇ ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਕਿਹੜਾ ਬਖੀਲ ਤੇ ਕੰਜੂਸ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਨਾਮ ਆਏ ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਝੂਮੇ ਨਾ, ਦਰੂਦ ਨਾ ਪੜੇ, ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਹੋਏ ਮੁਸਲਮਾਨ, ਹੋਏ ਕਲਮਾ ਪੜਨ ਵਾਲਾ, ਨਬੀ ਦਾ ਤਾਬੇਦਾਰ, ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਹੈ? ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा शान सुनने वास्ते, मुकाम सुनने वास्ते, अजमत सुनने वास्ते बैठे हो ते किन्ने खुश नसीब हो कि रब ने तुहानू अपने दीन वास्ते, अपने घर वास्ते पसंद किया। मैनू ये दसो, तुसी सियाने बंदे हो, अकलमंद बंदे हो, माशाअल्लाह बड़े पढ़े लिखे बंदे नज़र आ रहे हो, कभी दुश्मन ने दुश्मन नू अपने घर अंदर आउण दिता? नहीं। बंदा दा दुश्मन जो है मेरे भाईजान, कभी किसी ने अपने दरवाजे से चढ़न दिता? भुल भुलेखे चढ़ भी जाए, उन्हें पता लगे मेरा दुश्मन आ रहा है, वो फौरी तौर नजर बदलेगा, अपने तेवड़ बदलेगा, अपने रंग तंग बदलेगा, निकल जा, दफा हो जा, तू मेरा दुश्मन है। मैनू दसो, जे ते रब नू तुहाडे नाल प्यार ना होए, रब दे प्यारे ना होए होवो ते रब तुहानू अपने घर आउण ही क्यों ना देवे? रब ने तुहानू अपने घर आउण दिता है, खुश नसीब हो, मुबारक दे हकदार हो। तो मैं बिला तमहीर बिला तखीर अपनी बात का आगाज करदा। जिहड़ी आयत मुबारक पढ़ी इहदे अंदर की फरमाया है? ए पाक पैगंबर, पूरी कायनात दे सरदार जनाबे मुहम्मद सल्लम जी, तुसी अपनी जुबान मुबारक चो ऐलान फरमा दीजिए, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह। ये आयत कदों नाज़िल हुई? कुछ लोग इकट्ठे होके मुस्तफा सल्लम दे कोल आए, मजलिस कीती है, आके बैठे ने ते अर्ज करते ने, ए इमामे कायनात, पूरी कायनात दे सरदार सल्लम जी, तुसी आंदे हो असीं रब दे नबी हां ते सानू एक तरीका ते दसो, साडा एक सवाल है, साडा एक मसला हो ते हल करो। प्यारिओ, मसला किन्ना क प्यारा सी, आने वालियां दी गल किन्नी प्यारी सी, किड्डी अहम गल सी, जिन्हां दी गल ते जिन्हां दे सवाल ते रब आसमान तो कुरान बना के मुस्तफा दे सीना पाक ते नाज़िल फरमा दिता। अर्ज करते हैं महबूब सोने रब दे नबी सानू ये दसो, अरशां वाला रब साडे नाल प्यार किवें करेगा? अरशां वाला रब साडे नाल प्यार किवें करेगा? यार सवाल किन्ना अहम है, किन्ना प्यारा है कि पूरी कायनात दा रब बादशाह प्यार साडे नाल किवें करेगा? इत्थे बंदा टोट के लभदा है, वजीर आजम मेरे नाल प्यार किवें करेगा, वजीर आजम ना मेरा तारफ किवें होएगा, वजीर आला ना मेरा तारफ किवें होएगा? पर उन्हां दी सोच तो कुर्बान जावां, कितनी उच्ची सोच है। जो रब ने अशरफुल मखलूक बनाया ना, साड़ी सोच भी उच्ची होनी चाहिए। कैसी सोच होए, रब साडे नाल प्यार किवें करेगा? आसमान तो रब ने फरमाया, ऐ मेरे महबूब पैगंबर इमामुल अंबिया जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी, अपनी जुबान मुबारक चो ऐलान फरमा दे वो ये चाहते ने कि रब साडे नाल प्यार किवें करेगा, रब साडे नाल मोहब्बत किवें करेगा। इन्हां नूं फार्मूला दस देवो, कायदा दस देवो, कुलिया दस देवो। क़यामत तक दे आने वाले लोगों वास्ते यही फार्मूला जारी हो गया है। रब साडे नाल प्यार किवें करेगा, रब साडे नाल मोहब्बत किवें करेगा? लाहौरियो, जिदे नाल रब प्यार करे, जिन्हों रब अपना महबूब बना ले, अपना वली बना ले, पूरी कायनात एक तरफ खड़ी हो के ओदा वाल भी विंगा करना चाहे लेकिन नहीं कर सकती, ओदी शान अंदर गुस्ताखी नहीं कर सकती, ओदी इज्जत नूं कटा नहीं सकती। क्यों? अरशां वाला रब भी उच्चा है, बंदे दी सोच भी उच्ची है, रब भी प्यारा है, सोच भी प्यारी है। जदों रब प्यार करे, ऐ मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी अपनी जुबान मुबारक चो ऐलान फरमा दे जी, इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह। अगर चाहते हो रब साडे नाल प्यार करे, रब साडे नाल मुहब्बत करे, ओदे वास्ते सिर्फ एक अमल कर लो। बहुते अमल करन दी लोड़ कोई नहीं, बहुते चिल्ले कट्टन दी लोड़ कोई नहीं, बहुता कुछ करन दी लोड़ कोई नहीं, सिर्फ इको अमल है। कि अमल कितना प्यारा है, प्यारे हो रब की फरमांदा है, ऐ मेरे महबूब पैगंबर इन्हां नूं दस देवो, अगर चाहते हो मेरे नाल प्यार करना, मैं अगर इन्हां नाल प्यार करांगा इको वजह दे नाल, ओ वजह की है, सबब की है? फरमाया फत्तबिऊनी
तुसी सारे दे सारे उस नबी नू नबी मन लवो, उस मेरे मुस्तफा नू मुस्तफा मन लवो, इत्तिबा उस नबी दी कर लवो। प्यारिओ नबी केड़ा नबी है? जग दा नबी है, रब दा नबी है, पूरी कायनात दा सरदार, मेरे और तुहाडे दिलां दी रौनक ठंडक बहार जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम केड़ा नबी है? तुहाडा ज़ौक क्यों ना ताज़ा करा, नबी दी शान क्यों ना बयान करा, आप दी शान अंदर चंद एक जुमले क्यों ना कवा। सोने महबूब सल्लम जी कितनी शाना वाले ने, वो केड़े नबी है, केड़े नबी है जिन्ना दा जिक्र मैं आज इस मस्जिद दे अंदर आके शमा कलोनी अंदर कर रहा। ओ सोने शान कमाल तेरिया जुल्फा दे, कैदी हुस्न जमाल तेरिया जुल्फा दे, सोने शान कमाल तेरिया जुल्फा दे, कैदी हुस्न जमाल तेरिया जुल्फा दे। और जद भी मैं कुरान दे वर्के खोलदा, जद भी मैं कुरान दे वर्के खोलदा, खुल जांदे ने अहवाल जो तेरिया जुल्फा दे, खुल जांदे ने अहवाल जो तेरिया जुल्फा दे, कैदी हुस्न जमाल तेरिया जुल्फा दे। और अगला जुमला सुन के इंशाल्लाह तड़पोगे तड़पोगे, जुमला ही बड़ा प्यारा है, एडा कीमती जुमला है जिदा हक ही अदा नहीं कीता जा सकता। क्या शाना ने आका तेरे हुसैन दिया, क्या शाना ने आका तेरे हुसैन दिया, खेल दे रहे नाल जो तेरिया जुल्फा दे, खेल दे रहे नाल जो तेरिया जुल्फा दे, कैदी हुस्न जमाल तेरिया जुल्फा दे। ऐ इमाम कायनात सल्लम जी अपनी जुबान मुबारक च ऐलान फरमा दीजिए, अगर चाहते हो अल्लाह साडे नाल मोहब्बत करे, अल्लाह साडे नाल प्यार करे, फिर करना की पएगा? फत्तबिऊनी, तुसी सारे दे सारे मैं मोहम्मद सल्लम दे ताबेदार बन जाओ, नबी दी गुलामी तुसी इख्तियार कर लो। रब फरमांदा है मैं तुहाडे नाल मोहब्बत भी करांगा, प्यार भी करांगा, तुहानू अपना प्यारा वली भी बना लवांगा, कल्ला प्यारा वली नहीं प्यार ही नहीं करांगा। तुसी मेरे नबी नाल मोहब्बत करो, मेरे नबी दी इत्तिबा करो, एक दे प्यार करांगा। और दूसरा इनाम, दूसरी ऑफर की है, फरमाया वयगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। नै नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी इन्हां नू दस देवो, अगर तुहाडी इत्तिबा इख्तियार कर लैन, तुहाडी गुलामी तो इख्तियार कर लैन, मैं रब प्यार भी करांगा, इन्हां दी 60 साला जिंदगी, 70 साला जिंदगी, 100 साला जिंदगी दे गुनाह भी तो देवांगा। मालक सोनिया तू गुलामां नू किवें तोवेंगा? रब आंदा है जिहदे कोल इख्तियार होए जो चाहे कर सकदा है। अल्लाह सोनिया तेरे कोल इख्तियार कादे ने? रब आंदा है मेरे महबूब पैगंबर सल्लम जी ऐलान फरमा दीजिए, वयगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। अल्लाह फरमांदे ने मैं गफूर भी हाँ ते रहीम भी हाँ। अगर तुसी गुनाहगार वड्डे हो मैं गाफर ते गफार वड्डा वां। अगर तुसी गुनाह बड़े बड़े वड्डे कर लेने, जुल्म ते ज़्यादतियां बड़िया बड़िया कर लिया ने, मैं रहीम भी बड़ा वां गफूर भी बड़ा वां। सिर्फ एक अमल कर लो, उस नबी दी गुलामी इख्तियार तुसी कर लवो, मैं प्यार भी करांगा ते तुहानू सारी जिंदगी दे गुनाहां दे कोलों तो के
माफ ते शफाफ भी कर देवांगा। अल्लाह सोने असी गुनाहगार सियाकार तेरे घर अंदर बह के कुरान सुन रहे हैं, सुना रहे हैं, तेरे नबी दा जिक्र कर रहे हैं, तेरे नबी दा जिक्र सुन रहे हैं। अल्लाह इत्थे साडा इदा बहना अपनी बारगाह अंदर कबूल फरमा के साडी जिंदगी दे सारे गुनाह नेकियां अंदर तब्दील फरमा दे। माफियां दे कलम अज फेरे अल्लाह सोनिया गल ए पसंद तेनू ढेर अल्लाह सोनिया माफियां दे कलम अज और चंगा या मंदा अल्लाह और चंगा या मंदा अखीर तेरा बंदा आंदे आंदे होई मेथो देर अल्लाह सोनिया माफियां दे कलम अज फेर अल्लाह सोनिया और गफलत विच सारी उम्र में गुजार लई गफलत विच सारी उम्र में गुजार लई सिर तई गुनाह लिया घेर अल्लाह सोनिया माफियां दे कलम अज फेर अल्लाह सोनिया। अल्लाह सोनिया गुनाहगार सानू माफ कर दे। अल्लाह सानू कली माफी नहीं चाहिए बल्कि सानू माफ करके साडे गुनाहां नू नेकियां अंदर तब्दील कर दे। फरमाया वयगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। ये अमल तुसी कर लो। की ख्याल है? होर 10 मिनट कर लिए कि बस करिए? की ख्याल है? बैठे हो इंशाअल्लाह। मेरे तुहाडे महबूब पैगंबर सल्लम ने फरमाया इत्तिबा मेरी कर लवो पैरवी मेरी कर लवो। रब फरमांदे ने तुहाडी जेड़ा पैरवी करेगा इत्तिबा करेगा मैं उहदे नाल प्यार करांगा और दूसरे नंबर ते उहदे नाल उहदे गुनाहां नू माफ कर देवांगा। क्यों? मैं रब भी पाक हां मेरा नबी भी पाक है ते जेड़ा मेरा दोस्त होवे ओह ना पाक किवें हो सकदा है? मैं ओनू पाक करांगा फिर उहदे नाल दोस्ती करांगा गुनाहां तो पाक करांगा ओनू अपना प्यारा बना लवांगा। प्यारे हो जेड़ा बेनमाज होए गुनाहां अंदर लत बत होए ओ वली नहीं हो सकदा। वली ते ओही है जेड़ा नबी पाक दा ताबेदार है। रब ओदे गुनाह माफ फरमा देंदे ने। वयगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। अल्लाह फरमाते ने सिर्फ इत्थे ही बस नहीं दो इनाम बल्कि मैं तीसरा इनाम भी देवांगा। ओ पक्के सच्चे ताबेदार मेरे नबी दे तुसी बन जाओ। जदों रात नूं इशा दी नमाज पढ़ के सौ लगोगे मेरे नबी दा जिक्र सुन के सौ लगोगे मेरे नबी दा जिक्र करदे सौ लगोगे। जदों अपने नरम गरम बिस्तर ते सोओगे जिवें तुहाडी अख लगेगी मैं रब इनाम की करांगा। मैं रब अपनी रहमत दे सारे पर्दे खोल के अपनी रहमत ते कुदरत दे नाल मैं सोने महबूब दा दीदार भी अता कर देवांगा। यारो किन्ने नसीबा वाला बंदा है जिस बंदे नूं दीदारे मुस्तफा ना नसीब हो गया। नबी पाक दा दीदार ख्वाब अंदर आ गया। नबी पाक दे चेहरा मुबारक चेहरा अनवर नूं ख्वाब दे अंदर तक लिया। उदों ही तकेगा जदों बंदे दा दिन जेड़ा है नबी दी सुन्नत दे मुताबिक गुजरे नबी दी सुन्नत दे मुताबिक रात गुजरे नबी दी सुन्नत दे मुताबिक लैलो नहार गुजरन हर मिनट नबी दी सुन्नत दे मुताबिक गुजरे। प्यारे और रब दा तीसरा इनाम की है नबी पाक दे ताबेदार तुसी बन जाओ। ख्वाब अंदर जियारत में रब मुस्तफा दी भी करा देवांगा। हाय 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 केड़ा नबी है सदके ते कुर्बान जावा। ओ नबी ते जग दा नबी है रब दा नबी है पूरी कायनात दा नबी है पूरी कायनात दे सरदार मेरे और तुहाडे दिलां दी रौनक ठंडक और बहार जनाबे मोहम्मद
ओ सोना नबी सानू जान तो प्यारा जिन्नू सारा जग जानदा ओ सोना नबी सानू जान तो प्यारा जिन्नू सारा जग जानदा जिन्नू सोना रब जानदा और सोने दियां सिफतां मैं रज रज करांगा सोने दियां मदनी दियां आका दियां सिफतां मैं रज रज सुनांगा आका दियां सिफतां मैं रज रज करांगा पाक रसूल ते दरूद भी पढ़ांगा लाले जगह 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 लाना असी नारा जिन्नू सारा जग जानदा और मक्के भी मैं जावांगा मदीने भी मैं जावांगा मक्के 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 और मक्के भी मैं जावांगा मदीने भी मैं जावांगा अल्लाह सानू सारियां नू मक्के मदीने दी हाज़रियां नसीब कर दे आमीन और मक्के भी मैं जावांगा मदीने भी मैं जावांगा बैतुल्ला दे चो फेरे फिर चक्कर लगावांगा जाके सफा मरवा ते मैं दौड़ लगावांगा नाले चुमांगा मैं हजरे अस्वद प्यारा जिन्नू सारा जग जानदा जिन्नू सोना रब जानदा फरमांदे ने पहला इनाम मैं की देवांगा उहदे नाल प्यार करांगा दूसरा इनाम ओनू गुनाहां तो पाक और तीसरा इनाम ओनू दुनिया अंदर ही ख्वाब दे अंदर अपने सोने नबी दियां ज़ियारतां नसीब फरमावांगा हुण आओ मैं सहीह बुखारी अंदरों तुहानू एक रिवायत सुनावां नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी सहाबी तो हट गए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा ताबेदार है नबी पाक दा फरमा बरदार है ए कितना प्यारा रब दा वली है कितना प्यारा अल्लाह दा दोस्त है कितना प्यारा अल्लाह दा यार है मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ने फरमाया ऐ मेरे सहाबा आसमान तो जिब्रील अमीन आए ने ऐ पूरी कायनात दे सरदार नबी जी इंज करो अपने सारे सहाबा नु इकट्ठियां कर लवो ते अपने मिंबर ते बैठ जाओ सहाबा नु सामने बिठा लवो एक जामे अंदाज अंदर खुतबा इरशाद फरमाओ एक तकरीर कर देवो एक वाज कर देवो ऐ अल्लाह सोनिया मैं तकरीर के सुनवान ते करनी है ओदा टॉपस की है ओदा उन्वान की है रब फरमांदे ने ऐ मेरे सोने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ओदा उन्वान ए होएगा एक यमन अंदर रहने वाला बंदा है जिदा ना उवैस है ते करन कबीला है ते यमन अंदर रहने वाला है बाप दा नाम आमर है ते अपनी जुबान मुबारक चो शख्स दी अजमत नु बयान कर देवो हुण प्यारिओ गल ते बड़ी अहम है कि नबी पाक किथे ने उन्हां नबी पाक नु वेखिया नहीं ते रब फरमा रहे ने अपने सहाबा नु दस देवो ओ बड़ी अजमत वाला है यार हुण असी वेखना है इन्नी अजमत नु मिली है ते किवें मिली है इन्नी शान मिली है ते किवें मिली है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की फरमाया मेरे सहाबा इस तरह करना है शायद मेरी जिंदगी वफा करे ना करे उस शख्स दे नाल मुलाकात हो सकल या ना हो सकल ओ यमन दे अंदर बैठा तड़प रहा है कि केड़ा वक्त होए मैं मदीने अंदर जाके नबी दियां ज़ियारतां कर लवां मैं मदीने अंदर जावां सोने महबूब दा मुखड़ा तक के नबी पाक दा सहाबी बन जावां आखिर दा अमल की सी लेकिन मेरे सहाबा मजबूर बंदा ते मजबूरी ओनू केड़ी लेके बैठी है ओदी एक बुढ़ी मां है ते मां बीमार है ते मां दियां खिदमतां दे अंदर दिन रात बसर कर रहा है ओ दिन रात कीता है ते एक रात दा वक्त आया ते मां दे सराने बैठा ते मां दा सर अपनी गोदी अंदर रखिया ते अखां अंदरों आंसू गिरे ने ते रोंदा रोंदा होई आंसू मां दे चेहरे ते आके पए ने मां होए ते पुत्र दियां अखां अंदर आंसू होन ते मां किवें हो
सके चुप रह जाए। मां कहती है उवैस पुत्र मेरे ताबेदार पुत्र गल की है, अखा चो आंसू कादे आ रहे ने? नहीं मेरी मां, मेरी भोली मां, कोई गल नहीं, खैर है, वैसे ही अखा चो आंसू आ गए ने, कोई गल याद आ गई है। नहीं नहीं उवैस कोई गल ते जरूर है, कोई वाकया ते जरूर है, कोई तकलीफ है, दुख है। नहीं मां जी कोई गल नहीं, मां ने इसरार कीता है। सैयदना उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह ने बात बयान कर दी है। ए मां तुसी बुढ़ापे अंदर हो, बीमार हो, तुहाडी दवाई दा ख्याल करना पैंदा है, तुहानू दबाना पैंदा है। सफर बड़ा है ते बड़े साल हो गए ने मां जी, मैं तड़प रहा वां इसी बात अंदर। मां अल्लाह तेनू सेहत अता कर दवे ते मैं मदीने अंदर जाके सोने नबी दे मुखड़े दियां ज़ियारतां कर लवां। उधर नबी पाक दी ज़ियारत दा मसला, इधर मां दी खिदमत दा मसला। प्यारियो जे रब ने मावां दितियां ने, मावां हयात ने, मावां दी खिदमत कर लवो, मावां नू दुख ना देवो। मावां दे कोलों इस तरह करके हाथ चका के दुआ करा लिया कर, अल्लाह तेरा दिन सुकून अंदर गुजार देंगे, अल्लाह तेरिया रातां दे अंदर सुकून पा देंगे, तेरिया नींदा अंदर सुकून पा देंगे। और जदों गल गल ते मां नू रुलाए, मां नू सताए, बाप नू सताए, फिर कमें कारोबार अंदर बरकत आ जाए, इज्जत मिल जाए, शोहरत मिल जाए, नहीं मिल सकती। अगर चाहते हो दुनिया अंदर साडी जिंदगी इज्जत वाली बन जाए, आखिरत वाली जिंदगी इज्जत वाली बन जाए, मां दी खिदमत तुसी रज रज के मुखलस हो के कर लवो ते अर्शां वाला रब दुनिया अंदर भी तुहाडी अजमत बुलंद कर देंगे और कबर हशर अंदर भी अजमत बुलंद कर देंगे। आए हाय हाय केड़ी मां है, केड़ी मां है प्यारे, मां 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 केड़ी मां है, केड़ी मां है सदके जावां। ए ओ मां है जिन्ने साडे वास्ते 3 तकलीफां बर्दाश्त कीतियां ने। रिवायत सहीह बुखारी अंदर है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कोल एक सहाबी आके अर्ज करदा है, सोने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी मैनू दसो सब तो ज्यादा केड़ा खिदमत दा हकदार है जिदी मैं खिदमत करा? नबी पाक ने फरमाया उम्मू का, मेरे प्यारे अपनी मां दियां खिदमतां कर, अपनी मां दे नाल प्यार कर, अपनी मां दे नाल मुहब्बतां कर, अपनी मां दी गल गल दे अंदर जवाब दे, मां की हो गया है, मां की तकलीफ है, मां की दुख है। सहाबी अर्ज करदा है सुम्मा ऐ सोने नबी जी फिर किदियां खिदमतां करा? नबी पाक ने दूसरी मरतबा फिर मुड़ के आख्या उम्मू का अपनी मां दी। सहाबी फिर अर्ज करदा है सोने नबी जी फिर किदी खिदमत करा? फरमाया उम्मू का, अपनी मां दी किन्नी मरतबा फरमाया? 1 2 और 3 मरतबा। सुम्मा फिर किदी करा? फरमाया अबू का, अपने बाप दी कर, क्यों तेरे बाप ने तेरे वास्ते सिर्फ 1 तकलीफ बर्दाश्त की है और तेरी मां ने 3 तकलीफां पै दर पै ऐसियां तकलीफां बर्दाश्त कीतियां ने। पहली तकलीफ की बर्दाश्त की है जदों शादी हो गई है बच्ची दी, अल्लाह वल्लों उम्मीदां लग गईयां ने, मां ने तेनू 9 माह तक चुकी रखे है, तेरे वजन दे अंदर ए नहीं गल कदी भी कीती कि वजन बड़ा हो गया है। प्यारे अगर इस तकलीफ नू समझना होए अपनी पीड़ दे ऊपर सिर्फ 1 किलो दा वजन 9 महीने बन के ते वेखिया जे पता लगेगा मां ने केड़ी तकलीफ बर्दाश्त कीती है। वेंदी रही है, सीढ़ियां चढ़दी रही है, उतरदी रही है, 9 माह तक के तकलीफ बर्दाश्त कीती। और दूसरी तकलीफ केड़ी बर्दाश्त कीती है? एवें रब ने मां नू मुकाम ते अजमतां नहीं दितियां, रब ने शान एवें नहीं दिता। दूसरी अजमत जड़ी बयान कीती है। और दूसरी तकलीफ एवें 9 महीनों तो बाद जदों तेरी मेरी जिंदगी दी पहली रात इस कायनात अंदर आउण लगी है, मां दे ऊपर जो गुजर रही सन ओ मां जानदी सी या अर्शा वाला रब जानदा सी। उस मां ने केड़ी तकलीफ बर्दाश्त करके असी दुनिया ते आए आ, साडी पैदाइश ते वक्त मां ने केड़ा दुख उठाया है ओ मां जानदी है या रब जानदा है। और तीसरे नंबर ते अपनी मां ने तेरी मेरी मां ने अपने जिगर दा खून
خون اپنے 2-2.5 سال دا واسطے اپنے جگر دا خون دودھ پلاندی رہی ہے. اے 3 تکلیفاں برداشت کیتیاں نے پیارے او ماں مائے اویس کرنی جاندا سی کہ ماں دی عظمت کی ہے, ماں دا مقام کی ہے, ماں دا مرتبہ کی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے صحابہ ہو سکتا ہے اویس کرنی نال میریاں ملاقاتاں نہ ہو سکن, اویس کرنی اگر مل جائے انہوں میں محمد دا سلام کہنا تے انہوں اس طرح کہہ دیا جے ساڈے سونے نبی فرما گئے نے, ساڈے سونے نبی دا حکم آرڈر اویس کرنی تانوں سلام دی نبی پیش کر دے سر تے او کہندے سر کہ اویس کرنی نو کہہ دیا جے اج ہاتھ چوکے میری امت حق دے اندر دعا بھی کر دے. یارو کنا غمخوار نبی ہے, کنا پیارا نبی ہے, کنا پیارا نبی ہے. حالانکہ نبی کہہ سکتے سن میرے واسطے دعا کرنا, نہیں نہیں نہیں, نبی پاک نے کی فرمایا انہاں واسطے دعا کرنا, قیامت تک آن والے لوگاں میری امت واسطے دعا کرانا. رب او دیاں دعاواں نو بڑا قبول کرے گا کیونکہ ماں دا تابع دار بڑا ہے, ماں دا فرما بردار بڑا ہے. نبی دی یاد دی تڑپ اندر, زیارت دی تڑپ اندر جڑا بندہ رہے, نبی پاک نے فرمایا ہے کہ دے جسم دے اوپر کوڑ دی بیماری لگ گئی سی اور ساری کوڑ دی بیماری ہٹ گئی ہے, لیکن اے کلائی دے اوپر چھوڑا جا کالا جا نشان ہے. اے نشانی یاد رکھنا تے اویس نہ ہے, کرن قبیلہ ہے, باپ دا نام ہے, یمن اندر رہندا ہے, ماں دا بڑے تابع دار سے. آخرکار صحابہ نو مل گیا, نبی پاک دیاں زیارتاں نہ کر سکیا, ملاقاتاں نہ ہو سکیاں. بیت اللہ دے اندر عمرہ کردیاں صحابہ نے ویکھیا ایک صحابی دیاں نظراں جدوں کلائی تے پیاں نے, یاد آ گئی او مجلس جس مجلس اندر سونے نبی نے اس بندے دی اس ہستی اور ذات دی عظمت نو بیان کیتا سی. نبی پاک دے صحابی اکٹھے ہو کے آ گئے کہ اے پیارے ہو لگ دے ہو تسی یمن اندر آئے, یمن اندروں آئے ہو جی. کہنے لگے جی جی بالکل میں یمن اندروں آیا وا. کہنے لگے یمن اندر رہندے ہو, لگدا تہاڈی کوئی ماں بھی بیمار سی. جی بالکل ماں بیمار سی, ماں اللہ نو پیاری ہو گئی ہے. اج عمرہ کرن واسطے آیا وا لیکن مینوں دکھ اس گل دا بڑا ہے, اس بیت اللہ نو تے ویکھ لیا, بیت اللہ دی تعمیر کرن والے نو تے ویکھ لیا, بیت اللہ دے حق اندر دعاواں کرن والے نو, دعاواں کرن والے دی جڑی ذات اور ہستی ہے, بیت اللہ دیاں زیارتاں تے کر لیاں نے, لیکن او سونا نبی دا مکھڑا میں نہیں تک سکیا. سب تو بڑی خواہش میری اے سی لیکن ماں بیمار سی, میں اس غم دے اندر آ نہ سکیا. نبی پاک دے صحابہ نے بٹھایا تے نبی پاک دا سلام پیش کیتا ہے. تے پیاریو جدو نبی پاک دا سلام پیش کیتا ہے اویس کرنی گڑ گڑا کے رو پیا, آسمانہ وال چہرہ کر لیا. اللہ اللہ سونیا کاش کہ او وقت ہوندا اویس کرنی دیاں اکھاں ہوندیاں سونے نبی دا پیارا تے سونا تے آلہ بہتر مکڑا ہوندا, کنا سما ہوندا, کنا مزہ آندا نبی پاک دے چہرے دی زیارت کردیاں ہویا. اے اویس پریشان نہ ہو, اس نبی نے تانوں سلام بھی پیش کیتا ہے, لیکن دوسرے نمبر تے او نبی فرما گے سر اویس کرنی جتھے بھی ملے انہوں کہنا ہاتھ چوکے میری امت دے حق اندر دعا کر دینا, میری امت دے حق اندر دعا کر دینا. اویس کرنی آندے نے یار کہو جیاں گلاں کر رہے ہو, او نبی ہوئے تے دعاواں میرے کولوں کروائے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابہ کی آندے نے اویس کرنی تیری عظمت تو اسی بھی حیران آ, تیری عظمت رب نے عرشاں تو بیان مصطفیٰ دی زبان مبارک چو کیویں کروائی ہے. تسی نبی پاک دے تابع دار ہو تے نبی پاک دی تابع داری اندر جڑا نبی پاک دی اتباع اختیار کر لیندا ہے رب نے تواڈے نال پیار آسماناں تو کیتا ہے, دوسرے نمبر تے پیار کیتا ہے, تیسرے نمبر تے گناہ معاف کیتے نے, اور چوتھے نمبر تے نبی پاک دی زبان مبارک دے اندروں تانوں سلام بھی پیش تے شان بھی پیش کرا چھڈی ہے. فتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم.
اور جڑا نبی دی اتباع اندر جیوے نبی دی اتباع اندر دنیا تو جائے نبی دی زیارت دی تڑپ دے اندر دنیا تو جائے تڑپ رکھے تے اللہ کوڑ جیسی گندی بیماری تو بھی نجات ادا کر دیندے نے بیماریاں کی چیزیں نبی دی تڑپ اندر جی کے تے ویکھ اکثر سانو کیا کردے نے آفت جی اج رات خواب آیا ہے تے خواب اندر سپ ویکھیا ہے خواب اندر ٹھواں ویکھیا ہے خواب اندر فلاں چیز ویکھی ہے فلاں ڈرونی چیز ویکھی ہے میں کیا کرنا پیارے ہو نمازاں تساں چھڈنیاں نے درود پاک دا ذکر تسی نہیں کرنا تے خواباں اندر سپ نظر نہ آن تے ہور کی نہ نظر آئے او پیارے ہو جدوں نمازاں چھڈنیاں نے رب دیاں نافرمانیاں کرنیاں نے نبی دی غلامی اختیار نہیں کرنی پھر خواباں اندر سپ ہی نظر آندے نے جدوں بیٹیاں دا حق بیٹیاں دے نام کروا دینا ہے ادو خواباں اندر سپ تے ٹھویں نظر آندے نے نبی پاک تے اودی خواب اندر نہیں ہو آ سکدے جدوں لوگاں تے ظلم کرنا ہے گل گل تے ماں نو تکے باپ نو گالیاں دینیاں نے پھر خواباں اندر مصطفیٰ دیاں زیارتاں نہیں ہو سکدیاں اگر چاہندے ہو رب تواڈے نال پیار کرے رب ساڈے نال محبت کرے اور رب ساڈے گناہ معاف کر دے خواب دے اندر نبی پاک دی زیارت میں ہو جائے پھر ایک کوئی عمل کر لو عمل کیے فتبعونی ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا میں آخری گل کر رہا تے گل اتنے ختم کر رہا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا پیارے لور دی اس مسجد شمع کلونی اندر بہ گئے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا ذکر کر رہا تسی مزے لے لے کے سن رہے ہو جھوم رہے ہو مسکرا رہے ہو اکھاں اندر آنسو بہا رہے ہو ہجے نبی پاک نو ویکھیا نہیں جدوں ویکھ لواں گے میریاں تواڈیاں حالتاں کی ہون گیا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا جب زلف کا ذکر ہے قرآن میں رخسار کا عالم کیا ہوگا اٹھائی ہے قسم خود قرآن میں اصحاب کے دوڑتے گھوڑوں کی اصحاب کا جب یہ عالم ہے سرکار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا اللہ میری تواڈی حاضری قبول فرمائے اللہ سانو سونے نبی دا پکا سچا تابع دار ہوبدار بنائے ہوبدار بنا کے کنے فائدے ہون گے نمبر 1 رب محبت کرے گا دوسرے نمبر تے رب گناہ معاف کرے گا اور تیسرے نمبر تے رب خواب دے اندر نبی پاک دی زیارت کرائے گا 3 انعام ملن گے ایک عمل دی وجہ دے نال او ہستی کڈی اچھی شان والی ہے جدے پیچھے لگ جاؤ رب 3 انعام عطا کردا ہے اللہ میری تواڈی حاضری قبول فرمائے الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد